बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज इस ट्यूटोरियल में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि आप लैपटॉप की स्क्रीन पर लिखाई कैसे करेंगे या टाइपिंग कैसे करेंगे या जूम किसी लिखाई को या तस्वीर को जूम इन और आउट कैसे करेंगे। आज इसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि मैंने लिखा है, हाउ टू जूम ड्रॉ एंड टाइप ऑन लैपटॉप स्क्रीन, प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल क्लाउडी मलाकन। जैसा कि मैंने ये लिखा है, तो आप ऐसे किस तरह लिखेंगे। ये बहुत ही आसान और सिंपल ट्रिक है। तो आइए आज इसके बारे में हम आप लोगों को बताते हैं। अगर आप भी इसमें इंटरेस्ट लेते हैं, आप भी चाहते हैं कि हम भी लैपटॉप के स्क्रीन पर लिखाई करें, क्योंकि दोस्तों को आपने देखा होगा कि लैपटॉप स्क्रीन पर ट्यूटोरियल के दौरान वो लिखाई वगैरह करते हैं, तो आप सोचते होंगे कि वो कैसा करते हैं। तो आइए हम भी आज आपको ये लिखाई करके दिखाते हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेहरबानी करके इस सब्सक्राइब वाले बटन पर ज़रूर दबाएगा। इससे हमारी आने वाली वीडियो को आपको इत्तला मिलेगी। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने का तरीका बहुत ही सिंपल और आसान है। आप जब यूट्यूब खोलेंगे तो यूट्यूब के सर्च बार में आप लिखेंगे क्लाउडी मलाकन। आप जब क्लाउडी मलाकन लिखेंगे, क्लाउडी मलाकन, और फिर मलाकन, क्लाउडी मलाकन जब लिखेंगे और सर्च बार में ये लिखेंगे तो आपके सामने ऐसा खुलेगा और ये हमारी सारी वीडियो आपके सामने होंगे और आप इसे इस्तेफादा कर सकेंगे। और फिर इसको सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। सब्सक्रिप्शन के लिए आपको ज़रूरी है कि आप इस सब्सक्राइब वाले बटन पर दबाइएगा। तो आइए, आप लोगों का ज़्यादा वक्त ज़ाया करना नहीं चाहता और अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो वीडियो में जाने के लिए सबसे पहले मैं अपना ब्राउज़र खोलूँगा और ब्राउज़र में क्या लिखूँगा, ब्राउज़र में लिखूँगा ज़ूम इट। जब ये लिखूँगा तो ये और फिर क्लिक करूँगा तो हमारे सामने जनाब ऐसा खुलेगा, ज़ूम इट फ्री डाउनलोड, ये ऑप्शन आएगी। तो हम ये पहले वाला ऑप्शन जो है हम इस पे क्लिक करेंगे। जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ऐसे इंटरफेस खुलेगा, ज़ूम इट 4.5, और इधर हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। ये डाउनलोड का निशान है, हम इस पे डाउनलोड क्लिक करेंगे, डाउनलोड ज़ूम इट, हम इस पे क्लिक करेंगे। ये बहुत ही सिंपल और आसान है। हमारा देखो, हमारा डाउनलोडिंग शुरू हो गया है। तो जनाब, ये बहुत ही सिंपल और आसान ट्रिक है। आप भी अपने कंप्यूटर पे ये ट्रिक इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि अब ये डाउनलोड का ऑप्शन आएगा और फिर नेक्स्ट पे आप दबाएंगे तो आपका डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। क्योंकि मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ है तो इसलिए मुझे डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप जब डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने ये निशान आ जाए, ये आइकॉन आएगा, ज़ूम इट शॉर्ट, ये ज़ूम इट, ये निशान आएगा। तो आप इस पर क्लिक जब करेंगे, जब ये आप तो आपके सामने ऐसा खोलेगा और फिर ये रन करेंगे थोड़ा, तो आपके सामने ये आएगा। तो फिर आप ये रन पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा रन हो जाएगा। और जनाब, अब इसके बारे में लिखा गया है कि जूम, अगर आप इसको जूम करना चाहते हैं तो आप किसी भी इधर लैपटॉप के जो कीबोर्ड है, किसी भी कीबोर्ड का किसी भी की को आप इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि मैंने F10 के लिए ये इस्तेमाल किया है। मैं F10 क्लिक करूँगा तो जूम का मैं ये लिखाई जूम कर सकूँगा। अगर आप किसी दूसरी हिंसे से किसी दूसरे की से ये सेट करना चाहते हैं तो भी सेट कर सकते हैं। इसके अलावा ये लाइव जूम ये तो हमारे इस्तेमाल में नहीं है। दूसरा, अगर हम इस माउस से कुछ ड्रॉ करना चाहते हैं, माउस से लिखाई करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए ये जब जूम के मूड में होगा, जूम के मूड में, तो उस वक्त आप अपने माउस के ज़रिए इसके लिखाई कर सकते हैं। यानी जब आप F10 पे आपने सेट किया हुआ है तो आप F10 क्लिक करेंगे तो ये जूम की मूड में जाएगा, और जब जूम की मूड में जाएगा तो ये माउस के ज़रिए भी आप लिखाई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं माउस से लिखाई नहीं करना चाहता और टाइपिंग करना चाहता हूं, तो ये टाइपिंग के लिए जब ये जूम की मूड में हो, यानी जब आप ये F10 मिलाएंगे और ये जूम की मूड को कन्वर्ट हो जाए ये, तो आप इस तरह ये लिखाई कर सकेंगे। ये लिखाई के लिए आप इधर फॉन्ट्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं,
جیسا سٹائل اور فونٹس آپ سلیکٹ کرتے ہیں تو آپ ادھر اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ فونٹ آئیں گے. آپ بولڈ پہ سلیکٹ کریں یا کسی بھی کو تو آپ اس فونٹ کو سلیکٹ کر سکتے ہیں اور اس کے ذریعے آپ ٹائپنگ کر سکیں گے. اور یہ دوسرا یہ ہے لیکن یہ ہمارے استعمال میں نہیں ہے. تو آئیے آپ ٹرائی کرتے ہیں کہ ہم کیسا کرتے ہیں. تو پھر آپ آخر میں اوکے پر کلک کریں گے. تو یہ بہت ہی سمپل اور آسان ٹرک ہے. آپ بہت آسانی سے یہ جب یہ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو بہت آسانی سے کر سکیں گے. تو آئیے جناب میں اب کیا کرتا ہوں, میں نے جو کہ F10 پر یہ سیٹ کیا ہوا ہے تو میں صرف F10 پر کلک کروں گا تو یہ زوم کی حالت میں جائے گا. مثلا میں ادھر لکھتا ہوں کچھ, یہ لکھتا ہوں یوٹیوب چینل کلاؤڈی ملاکنڈ. میں یہ لکھتا ہوں اور میں اس کو زوم کرنا چاہتا ہوں تو میں ادھر F10 پہ کلک کروں گا. جناب یہ دیکھو اب یہ F10 پہ میں نے کلک کیا تو یہ زوم کی حالت میں چلا گیا. زوم کی حالت میں دیکھو یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یوٹیوب چینل کلاؤڈی ملاکنڈ. جب ہم زوم کی حالت میں کلک کریں گے تو یہ ویل سے جو ہمارے ماؤس کا ویل جو ہے ہم اس کے ذریعے اس کو زوم ان اور زوم آؤٹ کر سکتے ہیں. دیکھو اور جب رائٹ پہ کلک کریں گے تو یہ زوم کے موڈ سے ہٹ جائے گا اور پھر عام لکھائی آپ کر سکیں گے. یعنی آپ نے ٹیوٹوریل میں دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ لکھائی کرنے کے دوران اپنی اسکرین کو کبھی زوم کرتے ہیں اور کبھی زوم آؤٹ کرتے ہیں. تو آپ وہ یہی ٹرک وہ استعمال کرتے ہیں, اس ٹرک کے ذریعے وہ ایسا کرتے ہیں. تو آئیے جناب اب ہم جب لکھائی کرتے ہیں کہ ہم لکھائی کیسے کریں گے. جیسا کہ ہمارا یہ موبائل ہے اور بعض لوگ ٹیوٹوریل کے دوران یہ لکھائی کرتے ہیں. تو میں اسی سائٹ پر لکھائی کرتا ہوں تو میں F10 پہ کلک کروں گا چونکہ میں نے اپنا یہ F10 پہ سیٹ کیا ہوا ہے یہ زوم والا یہ ایپ جو ہے F10 پہ. تو یہ ادھر میرا ماؤس ڈرائنگ کے ٹائپنگ کے حالت میں گیا. جب میں F10 پہ کلک کروں گا تو اور پھر رائٹ پہ یہ ماؤس جو ہے ماؤس کے لیفٹ پہ کلک کروں تو یہ حالت میں ہو جائے گا پلس کا نشان. یہ ماؤس ہے پلس کا نشان بن جائے گا. اور پھر جب میں ٹی پہ کلک کروں گا یعنی ٹائپنگ کے لیے ٹی پہ کلک کروں گا تو ایسا آئے گا اور پھر جو بھی میں لکھوں گا وہی آئے گا. جیسا کہ میں یہ لکھتا ہوں پلیز سبسکرائب آور چینل. اب میں لکھتا ہوں کہ اس کے بعد میں دوسرے کلر میں لکھنا چاہتا ہوں تو میں کیا کروں گا, اس ماؤس کو لیفٹ سائڈ پہ کلک کروں گا, صرف لیفٹ سائڈ پہ, اور پھر ٹی پہ کلک کروں گا. نہیں ٹھیک ہے نہیں, لیفٹ پہ کلک کروں گا اور اس کے بعد جو کلر میں چاہتا ہوں یعنی میں ریڈ پہ لکھنا چاہتا ہوں تو پہلے آر کلک کروں گا تو یہ ماؤس کا یہ نشان جو ہے یہ ریڈ ہو جائے گا. اور اس کے بعد ٹی پہ کلک کروں گا تو ٹائپنگ شروع کروں گا اور ٹائپنگ کے بعد لکھوں گا کلاؤڈی ملاکنڈ. میں کلاؤڈی ملاکنڈ ادھر لکھ دیا کلاؤڈی ملاکنڈ. میں اگر ایسا کرنا چاہتا ہوں کلاؤڈی ملاکنڈ تو میں ادھر لکھتا ہوں. اس کے بعد میں اگر ادھر لکھتا ہوں اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ کسی دوسرے کلر میں جاؤں تو دوسرے کلر میں کیا کروں گا, دوسرے کلر میں لیفٹ پہ یہ ماؤس کے لیفٹ پہ کلک کروں گا, ماؤس کے لیفٹ پہ, اور پھر کلر چوز کروں گا. کلر چوز کرنے کے لیے میں کیا کروں گا, کلر کے جو نام ہے مثلا یلو تو یلو میں پہلے وائی کلک کروں گا, وائی کے بعد میں ٹی کلک کروں گا ٹائپنگ کے لیے. جب میں ٹائپنگ شروع کرتا ہوں تو ٹی پہ کلک کیا کروں گا, اور جب کلر کا نام کلر کو چوز کرنا چاہتا ہوں تو کلر جس نام سے شروع ہوتا ہے وہی کلک کروں گا. چونکہ میں نے کلر یلو چوز کیا تو میں نے وائی پہ کلک کیا, پھر ٹائپنگ سٹارٹ کرنے کے لیے ٹی پہ کلک کیا, اور اس کے بعد میں کیا کروں گا, میں ٹائپنگ سٹارٹ کرتا ہوں. ٹی پہ کلک ہے تو ٹائپنگ سٹارٹ کرتا ہوں. تھینکس فار اسپیس کے ساتھ تاکہ میں نیچے چلا جاؤں. تھینکس فار جوائن اس. تو اس طرح ہم یہ لکھائی کر سکتے ہیں. دیکھو میں نے کتنے
آسانی سے یہ لکھائی کر یہ ٹیوٹوریل کے دوران بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپنی اسکرین پر لکھائی کرتے ہیں، تو یہ زوم 8 یہ ایپ جو ہے یہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور پھر اس کے ذریعے وہ آسانی سے لکھ پاتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے، اگر آپ نے بھی یہ استعمال کریں گے تو مشکل نہیں ہوگا، بہت ہی آسان ہے۔ دوستو اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اوکے، والسلام۔